सुनन अबू दाऊद में 558 नंबर हदीस पाक है। सियासिता की किताब सुनन अबू दाऊद 558 नंबर हदीस पाक। हजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी अन अबी उमामा बाहली रदियल्लाहु ताला अन्हु आप फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, आपने फरमाया, मन खरज मिन बैतिही मुतताहिरन इला सलाती मकतूबतिन, जो इंसान घर से बावुजू होकर बातहारत होकर, जो घर से वुजू करके तहारत करके जो मस्जिद की तरफ जाता है, कितना बड़ा उसका अजर है। हजूर अलैहिस्सलाम आपने फरमाया, उस इंसान का अजर जो फ़राइज़ अदा करने के लिए सलातिन मकतूबातिन, फ़र्ज नमाज अदा करने के लिए जाता है, तो उसका अजर फ़अज्रुहु कअज्रिल हाजिल मुहरिम, एहराम बांधने वाला हाजी, जो इंसान हज के वक़्त एहराम बांधता है तो उस हाजी के बराबर उसका अजर है जो इंसान घर से वुजू करके मस्जिद की तरफ नमाज फ़राइज़ अदा करने के लिए जाता है। वमन खरज इला तस्बीह दुहा दुहै ला यनसिबुहु इल्ला इय्याहु फाजरुहु कअज्रिल मोतामिर, जो इंसान चाश्त की नमाज पढ़ने के लिए जाता है, नवाफल पढ़ने के लिए जाता है और घर से बावुजू होकर जाता है, और उसका अजर उस इंसान के बराबर है जो इंसान उम्रा करने वाला है, फर्ज नमाज पढ़ने वाला, घर से तैयारी करके वुजू करके जो जाएगा उसको इतना बड़ा हज के बराबर एहराम बांधने वाले की तरह, और जो नवाफल पढ़ने के लिए जाता है उसे उम्रा करने वाले की तरह। लेकिन शर्त यह है कि घर से तैयारी करके आए, घर से वुजू करे, घर से इस्तंजा करे, घर से तहारत हासिल करे, इतना बड़ा अजर है। वसलातुन अला असरी सलातिन ला लगवा बैनहुमा किताबुन फी इल्लियीना, और जो इंसान नमाज पढ़ता है और एक नमाज से दूसरी नमाज तक दरमियान में कोई लगव, कोई बेहुदा अमल, कोई काम, कोई गुफ्तगू नहीं करता, तो उसका जो है वो नमाज इल्लियीन में लिखी जाती है। घर से वुजू करने का, तहारत करने का, तैयारी करने का इतना बड़ा अजर है। हजूर अलैहिस्सलाम आपने फरमाया, जो इंसान घर से वुजू करके आता है उसे नमाज 25 नमाजों के बराबर अजर मिलता है उसकी नमाज का। सुनन अबू दाऊद, आगे हदीस पाक हजूर अलैहिस्सलाम के सहाबी हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु आप रावी हैं। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजूर अलैहिस्सलाम आपने फरमाया, सलातुर रजुली, आदमी की नमाज, फी जमातिन, जमात के साथ पढ़ना, तजीदु अला सलातिही फी बैतिही, घर में, व सलातिही फी सूक़िही, और बाजार में या घर में नमाज पढ़ने के जो है खमसन वाइशरीना दराजा, 25 दर्जे ज़्यादा अजर मिलता है उसको। जो घर में या बाजार में, मस्जिद के अलावा जहाँ भी नमाज पढ़ी जाती है, नमाज तो हो जाएगी लेकिन अजर कम है उसका, और जो मस्जिद में जाकर पढ़ी जाती है उसे 25 दर्जे ज़्यादा। वज़ालिका बिअन्ना अहदकुम इज़ा तवद्दा फ़अहसनल वुदू, फरमाया इस वजह यह है कि वो घर से, उसकी वजह यह है कि जब इंसान घर से अच्छे तरीके से वुजू करके निकलता है नमाज पढ़ने के लिए, वला यनहाजुहु इल्ला सलात, ला युरीदु इल्ला सलात वला यनहाजुहु इल्ला सलात, उसका जो इरादा, उसका जो है, उसकी वजह,
اس کا جو نظریہ وہ نماز کو مد نظر رکھتے ہوئے نکلتا ہے، گھر سے تیاری کر کے، اس وجہ سے 25 درجے زیادہ اجر ملتا ہے۔ اور جتنے قدم چل کے آتا ہے پھر لم یخطو خطوۃن الا رفع لہ بہا درجۃ وحط عنہ بہا خطیئۃ حتی یدخل المسجد۔ جتنے قدم چل کے آتا ہے مسجد میں، تو جتنے قدم چل کے آئے گا ہر قدم سے گناہ اور نیکی، گناہ مٹے گا، نیکی لکھی جائے گی، ہر قدم پہ نیکیاں اور گناہوں کی بخشش ہوگی اس کی، اتنا بڑا اجر ہے۔ فَإِذَا دَخَلَ الْمَسْجِدُ كَانَ فِي صَلَاةٍ، جب مسجد میں داخل ہو جاتا ہے، اور مَا كَانَتِ الصَّلَاةُ هِيَ تَحْبِسُهُ وَالْمَلَائِكَةُ، اور اس کا اجر اتنا زیادہ ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے فرمایا جب مسجد میں پہنچ گیا اور پھر نماز ہی میں رہا، جب تک نماز اسے روکے رہے، تو فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔ والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ، نماز کے بعد بیٹھا رہے یا نماز کے انتظار میں ہے، گھر سے آیا ہے وضو کر کے، ابھی نماز میں جماعت میں ٹائم باقی ہے، یا جماعت کے بعد ذکر اذکار میں مصروف ہے، تو فرشتے اس پر درود پڑھتے ہیں۔ فرمایا یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ، ملائکہ یصلون درود پڑھتے یعنی اس کی بخشش کی، مغفرت کی دعا کرتے ہیں، اس کے درجات کی دعا کرتے ہیں اس انسان کے لیے جو گھر سے وضو کر کے آیا ہے، مقصد نماز پڑھنا ہے، نماز کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے تو فرشتے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ نمازی سے فرشتوں کو کتنا پیار ہے۔ اور آگے فرمایا وَيَقُولُونَ اللَّهُمَّ اغْفِرْ لَهُ اللَّهُمَّ ارْحَمْهُ اللَّهُمَّ تُبْ عَلَيْهِ، اے اللہ دعا کیسے مانگتے ہیں؟ فرشتے عرض کرتے اے اللہ اس کی بخشش فرما دے، اے اللہ اس پر رحم فرما، اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما، اس کو معاف کر دے، یا اللہ اس کی بخشش فرما دے۔ ما لم یوزی فیہ او یحدث فیہ، اتنی دیر تک اس کے لیے دعائے مغفرت، رحمت، بخشش کرتے رہتے ہیں جتنی دیر تک اس کا وضو نہ ٹوٹے، یا وہ کوئی ایسا برا عمل نہ کرے کہ دوسرے کو تکلیف و تکلیف دے عمل نہ کرے، یا اس کا وضو جتنی دیر تک نہیں ٹوٹتا اتنی دیر تک فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں۔